पाकिस्तान का आगाज करेंगे। करप्शन जब तक खत्म नहीं होती मुल्क आगे नहीं बढ़ता। करप्शन एक माशरे के अंदर एक कैंसर है। बड़ा लंबा प्रोसीजर था नैब पख्तूनख्वा की नैब को बनाने में, ताकि जो हमारा नैब का हेड हो वो किसी में फर्क ना करे। खान साहब ने 90 दिन की बात की, तो इंशाल्लाह मैं 30 दिन की बात करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। इन बयानात के ऊपर तो तबसरा करेंगे, लेकिन उससे पहले हमारे यहाँ दो सोचें आम हैं। हर अनहोनी के पीछे साजिशी हाथ और हर साजिशी हाथ के पीछे एस्टैब्लिशमेंट का किरदार। तारीखी मंजरनामे में एस्टैब्लिशमेंट के साजिशी रोल ने इस सोच को इतना पुख्ता कर दिया है कि अब 2-4 दर्जन लोग कहीं भी जमा होकर हुक्मरानों को आईना दिखा दें या हुकूमत वक्त के खिलाफ एहतजाज या हड़ताल कर दें तो आम तासुर यही जन्म लेता है कि जमहूरियत मुखालिफ कुव्वतों का किया धरा है। कसूर बेचारी उन सोचों का भी नहीं कि पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद से इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद तक और मर्द मोमिन के रेफरेंडम से 17वीं आईनी तरमीम तक जमहूरी टोला एस्टैब्लिशमेंट की वफादारियां निभाता रहा। आईन और कानून के सरताज नजरिया जरूरत की सूरत अपना ताज उतार कर बड़े पांव में रखते पाए गए। मुल्क भर में आज शाहराहों पर जब से आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ के हक में पोस्टर्स आवेजा हुए, ये तासुर गहरा हो रहा है कि एस्टैब्लिशमेंट अपना रवायती खेल खेल रही है। कल एक सियासी पार्टी मूव ऑन पाकिस्तान के चेयरमैन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में आर्मी चीफ की तौसी के हक में अलम बुलंद करके और बैनर्स आवेजा करने का इतराफ करके इस तासुर को मजीद तकवीत दी कि ये फिजा साजगार करने के हरबे हैं। एतराज ये उठाया जा रहा है कि मूव ऑन पाकिस्तान 2013 में सियासी पार्टी के तौर पर रजिस्टर्ड हुई थी। इसका ट्विटर अकाउंट 17 जुलाई 2013 के बाद से इनएक्टिव है, मगर सेहत, तालीम और अमन की अलंबरदार ये जमात अचानक आर्मी चीफ के हक में कैसे मुतहर्रिक हो गई। कई दहाइयों से हमारे मुल्क में करप्शन की 3 किस्म की मैराथन रेसेस भी हो रही हैं। थोड़ी देर पहले नाजरीन अभी आपने इमरान खान साहब जो नया पाकिस्तान बनाने का दावा करते हैं उनकी कुछ बातें भी सुनी माजी से। उनके 2 अहम एजेंडे रहे हैं। एक तो आफ्टर द इलेक्शंस इंतखाबात में धांधली के हवाले से उन्हें अलम बुलंद किया हुआ था, एंड प्री एंड पोस्ट इलेक्शंस उनका एक बहुत बड़ा मिशन करप्शन के खिलाफ। चलें बैक टू व्हाट वी आर सेइंग। 3 बड़ी मैराथन रेसेस महसूस होता है कि इस मुल्क में जो है वो खेली जा रही हैं। एक महकमों के दरमियान है। यकीन न आए तो नैब की हालिया कार्रवाई में सिंध के महकमा पुलिस और महकमा सेहत और तालीम में गबन की फहरिस्त उठाकर देख लीजिए। एक रेस बड़ों की है। IG सिंध गुलाम हैदर जमाली पर महकमा पुलिस के 13 फंड्स में करप्शन का इल्जाम है। इस रेस में सिंध चीफ सेक्रेटरी उनसे आगे हैं और फिनिशिंग लाइन के करीब बड़ों के बड़े हैं, यानी कि NLC, फ्रंटियर वर्क्स ऑर्गेनाइजेशन यानी कि FWO, NHA, DHA के तवस्सुत से ऐसी दौड़ें लगाई हुई हैं कि ब्लडी सिविलियन तो बेचारे पीछे रह गए हैं। और अब एक रेस जो सामने आ रही है वो है सूबों में। नाज़रीन, पंजाब में नंदीपुर और सिंध उसका कोई महकमा बचा नहीं, और अब खैबर पख्तूनख्वा इस रेस में आगे निकलने की तगोदो में नजर आ रही है। इंसदाद बदउनवानी में 3 तरमीम और इख्तियारात हज़्फ करके इस रेस में कहां तक जाती है, अब ये देखना बाकी है। जनरल हामिद खान साहब जो अब साबिक DG हैं इस एहतसाब कमीशन के, जिसकी बड़ी वाह होती थी, खान साहब इसकी बहुत सी ओनरशिप भी लेते थे, उनके मुताबिक अभी खैबर पख्तूनख्वा की कैबिनेट में 8 से ज़ायद वज़रा हैं जो बदउनवानी में मुलव्विस हैं। इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल और बदउनवानी में वज़ीर आला का नाम भी आ रहा है। आपने यानी कि तहरीक इंसाफ ने अपनी पार्टी में एहतसाब के लिए जुडिशल कमीशन बनाया था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बात जब जहांगीर तरीन साहब तक पहुंची तो कमीशन ही डिसमिस करके वजीउद्दीन जैसी कदावर शख्सियत कि जो बहुत हाई मॉरल ग्राउंड और सच्चे माने जाते थे, आज भी कहे जाते हैं, उनको भी खुड्डे लाइन लगा दिया। ओवर एम्बिशियस होने के इल्ज़ाम लगाए गए। लेकिन अब एहतसाब की फहरिस्त में वज़रा आ रहे हैं तो महसूस ये हो रहा है कि पहाड़ों से लड़ने वाले साबिक कोर कमांडर पेशावर और मौजूदा DG को बेख्तियार करना ही बेहतरीन हल है। एक छोटा सा वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आई। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। हमारे साथ आज मौजूद हैं सेनेटर हाफिज हमदुल्ला साहब, JUIFA से ताल्लुक़ रखते हैं। तारिक फजल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वज़ीर मुमलिकत कैड के, नून लीग के सीनियर रहनुमा हैं। हमारे साथ सेनेटर रुबीना खालिद साहिबा हैं, पीपल्स पार्टी से आप ताल्लुक़ रखती हैं। शाह फरमान साहब सूबाई वज़ीर बराए पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग, रहनुमा तहरीक इंसाफ। सो आई थिंक दैट्स इनफ फॉर नाउ। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मैं सेनेटर हाफिज हमदुल्ला साहब आपसे आगाज़ करूँगी। सर फरमाइएगा कि ये खैबर पख्तूनख्वा में तो बड़े झंडे गाड़े जा रहे थे,
आपसे सच बोलें सर तो जितनी तहकीकात हमने की और जितना सुना, इसके ऊपर फोकस किया, जब ये कानून बन रहा था, बड़े बड़े आपके ऑनरेबल ब्यूरोक्रेट जैसे आपके अरबाब शहजाद साहब हैं, फिर बाबर सत्तार साहब कानूनदान और दीगर ऐसे सिविल सोसाइटी के दीगर रहनुमा भी थे जिनको कहा गया कि आप बैठ के ड्राफ्ट करें, इस पे इनपुट दें, और सबका एक यही कहना था कि एक ख्वाहिश थी सिर्फ और सिर्फ इमरान खान उनकी जमात की कि बड़ा ही ऑटोनमस, बड़ा ही साफ ऐसा कानून बनाए कि जिससे वज़ीर आला भी अगर पकड़ना हो तो उसके लिए मुश्किल नहीं, नामुमकिन हो जाए निकलना और आसान हो जाए उस तक पहुंचना। और उसके बाद ये सारा काम किया गया। बेहतरीन काम अभी तक 90 से ज़ायद इंक्वायरियाँ हैं। फिर ये बताया जा रहा है कि बहुत से ऐसे रेफरेंसेस जो है वो भी फाइल कर दी हैं। 43 इन्वेस्टिगेशंस जो हैं अभी हो रही हैं। क्या हुआ एकदम सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान की आवाम ने बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता की थी इमरान खान साहब से और PTI से, ख़ासकर यूथ ने, नौजवानों ने। लेकिन मेरे ख़्याल में ये 1.5 साल जो हुक्मरानी है खैबर पख्तूनख्वा में, या इनकी जो सियासत है पाकिस्तान के तूल अर्ज में, उसमें उस पर पानी फेर दिया। सबसे बड़ा जो इंटरेस्टिंग नारा था, दिलचस्प नारा, वो तब्दीली का था, चेंज का था। अब चेंज के लिए कप्तान तो सियासी मैदान में नया था, सियासी मैदान में, अगरचे क्रिकेट के मैदान में पुराना है, लेकिन टीम भी नहीं होनी चाहिए। लेकिन उस कप्तान के साथ जो टीम है वो पुरानी टीम है, शाह महमूद कुरैशी, जहांगीर तरीन, फलाना। जो असल टीम है जैसे शौकत यूसुफजई वगैरह, वो सारे बिगफुट पे चले गए, उसकी कोई हैसियत नहीं है पार्टी में। दूसरी बात ये कि एहतसाब होगा, एक ऐसा आज़ाद नीब एहतसाबी इदारा होगा जो सबसे पहले एहतसाब अपने आप से शुरू करेंगे। क्या जस्टिस रिटायर वजीहुद्दीन, एक मोहतरम शख्सियत, इनकी पार्टी का एक अहम सतून, उसकी सरबराही में एक कमीशन बनाई गई। पार्टी के अंदर मंबरसाजी के हवाले से, इंतखाब के हवाले से उन्होंने रिपोर्ट दिया कि ये धांधली ज़दा इलेक्शन थी पार्टी के अंदर। जैसे ही उन्होंने रिपोर्ट दिया, उनको पार्टी से फारिग कर दिया गया। तो अगर ये है तब्दीली, फिर तो पूरी कौम मायूस है इनसे। मगर मेरा सवाल आपसे ये नहीं है सर, हम जानते हैं अब उन्होंने क्या कहा, वो हमारे साथ भी अभी मौजूद होंगे। मेरा आपसे सवाल ये है कि अगर आप आज दुखी हैं तरमीम से, तो आप ये एतराफ़ कर रहे हैं कि जिस रास्ते पे तहरीक इंसाफ निकली थी और पिछले 2 साल से जिस कानून के तहत ये एहतसाब कमीशन एक्टिव है, उससे आप रजामंद थे, आप खुश थे? नहीं, हम खुश तो इतना बड़ापन भी रखे ना कि जो अच्छा था उसकी भी तारीफ करें। अगर आज तरमीम से ना लाएं, मैं बात ये करता, उस पे अगर कायम रहे, अगर वो कायम रहता, मैं कैसे खुश हूँ। वही कौमी वतन पार्टी, वो सही था जो किया था। मैं कुछ नहीं होता, वो सही था जो मुझे उनकी रविश मालूम था। मेहरबान, मुझे उनकी रविश मालूम था, उनकी रवैयत पहले से मालूम था। जब कौमी वतन पार्टी करप्शन की बुनियाद पर निकाल दिया गया, उसी कौमी वतन पार्टी को कैबिनेट में शामिल किया गया। उन्हीं वज़रान को जिन्होंने कहा कि ये करप्शन में मुलविस है। आज वही, तो इस पर मैं कैसे इत्मीनाद करूं? चौधरी इफ्तिखार के तराने नहीं गा रहे थे, उसको गालियां नहीं पड़ी। तो मुझे तो फिर आपका मौक़िफ़ ही नहीं समझ आ रहा ना। आपने तो बस तनकीद ही करनी है। पहले पे भी एतमाद नहीं था, नियतों पे शक था, अब तरमीम की है तो अब तो बिल्कुल ही मसला है। मुझे इमरान खान की पार्टी में कोई ऐसी चीज है नहीं कि उसकी मैं तारीफ करूं। वो अच्छा कर भी लें तो आप तारीफ नहीं करें? नहीं है कोई ऐसी बात। आप मुझे बताएं, आप किधर खड़ी होती हैं? क्या आप भी इसी एक्सट्रीम पोजीशन के ऊपर है? या इतना हौसला रखती हैं कि क्या कल वो सही थे और आज गलत हैं, या कल भी गलत थे और आज भी गलत थे? सब पार्टियां मेहर अपने मंशूर के साथ आती हैं, बातें। आप सेनेटर हैं, एक अपना माइंड भी होगा ना। लेकिन अगर मुझे, मैं सेनेटर साहब की, हमदुल्ला साहब की बात से इत्तफाक इस लिहाज से करूंगी कि अभी तक मतलब 2-2.5 साल का अरसा गुजरने के बाद मेरा अपना ताल्लुक भी उसी सूबे से है जिस सूबे की आप बात कर रहे हैं, जहाँ पे उनकी गवर्नमेंट है। और वहाँ उनकी गवर्नमेंट के होते हुए जो वादे किए गए थे आवाम से, वादों की हद तक तो बहुत अच्छे थे, बहुत खूबसूरत वादे हैं उनके, बड़ी अच्छी बातें करते हैं। लेकिन जब प्रैक्टिकल करने का टाइम आता है तो वी हैव नॉट सीन डिलीवरी ऑफ एनीथिंग। एक चीज़ आप बता दें जो वहाँ पे की गई है। मैंने क्या बताना है सेनेटर साहिबा, वो कह रहे हैं कि अभी 43 इन्वेस्टिगेशंस, 13 रेफरेंसेस और एग्जैक्टली ये सारा कुछ तो है। लेकिन बात ये है कि जब आप 2 साल से कम में 90 इंक्वायरीज देखें, आप डबल स्टैंडर्ड्स नहीं रख सकते। आपको या तो है अक्रॉस द बोर्ड एक बात करनी है, वही सर्विसेज एक्ट जब फेडरल गवर्नमेंट लगाती है आप उसकी तनकीद करते हैं, जब खुद लगा लेते हैं वो ठीक हो जाता है। इसी तरह हमारे ऊपर भी तनकीद की गई प्रोविंशियल असेंबली में, जब हमने कहा कि रेंजर्स का इख्तियार नहीं है, उनके इख्तियार के अंदर करप्शन नहीं आती, हमारा जो करप्शन एंटी करप्शन इदारा है तो वो उसके लिए है, उसको काम करने दिया जाए। आप खुद भी यही कुछ जाकर करने जा रहे हैं। अभी अमेंडमेंट का मेरा क्वेश्चन भी यही है कि एक अमेंडमेंट की ज़रूरत क्यों पड़ी?
چلیں اب جانتے ہیں, اگر آپ اجازت دیں چودھری صاحب میں ان کا جواب اس کے علاوہ یہ ہے کہ ان کے پاس ایک الیکٹڈ نمائندوں کی باڈی موجود ہے جو ان کی صوبائی اسمبلی ہے, اس کے ہوتے ہوئے ایسی ایمرجنسی کیا تھی اس امینڈمنٹ کو کرنے کی, اس کا جواب دیں. جی اچھا, تو شاہ فرمان صاحب پہلے تو دوہرے معیاروں کے اوپر ذرا سا تبصرہ کر دیجیے گا, اور موونگ آن بیکاز لازمی سروس ایکٹ کے اوپر بڑے تبصرے ہو گئے اور وہ معیار سامنے بھی آ گیا, مگر سر اس دفعہ بھی اگر سندھ حکومت کے اندر یہ کہیں کہ بھئی رینجرز نے کسی کو اپنی تحویل میں لینے سے پہلے چیف سیکرٹری کو بتانا ہے, اگر بیوروکریٹ ہوا, یا چیف منسٹر کو بتانا ہے اگر کوئی ایم پی اے ہوا, تو وہ آپ کو بڑا برا لگتا ہے, وہ آپ کہتے ہیں کہ پولیٹیسائز ہو رہا ہے یہ پورا ایشو, اور اس طرح تو پھر وہی ہوگا جس طرح کراچی کا ایڈمنسٹریٹر بھی بھاگ گیا, منظور کاکا بھی بھاگ گیا, شرجیل میمن صاحب کو بھی پیشگی اطلاع ہوئی تو وہ تب سے لے کے اب تک باہر ہیں, اور اب اپیرنٹلی پولیٹیکل اسائلم بھی سیکھ کر رہے ہیں لنڈن میں. تو اب آپ کیا کوشش کر رہے ہیں اپنے صوبے میں کہ آپ کے صوبے میں بھی ذرا سی ایک اسپیس کریٹ کی جائے جدھر اور منظور کاکے جنم لے سکیں, اگر پیدا ہیں تو ان کے لیے راستہ جو ہے وہ آسان ہو سکے؟ مہر بی بی ایسا نہیں ہے. سب سے پہلے تو میں یہ بتاؤں کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کی 2-2.5 سال کی پہلی حکومت ہے اور ایک صوبے میں حکومت ہے. جو لوگ اعتراض کر رہے ہیں ان کے 40-45 سال سے حکومتوں کے اندر موجود ہے. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب احتساب کمیشن کے اوپر اعتراض آیا, جب احتساب کمیشن نے لوگوں کو پکڑنا شروع کیا, تو پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے یہ اعتراض آیا کہ یہ احتساب کمیشن بنی گالہ کا کمیشن ہے, یہ پرویز خٹک کا کمیشن ہے, اور ایک بندے کے پاس اختیار ہے جو کہ ڈی جی ہے, اور وہ اختیار یوز کر رہے ہیں. صحیح نہیں ہو رہے یہ تمام تر الزامات سر, یہ جو شروع میں الزامات لگائے گئے تھے کہ سیاسی مقاصد کے لیے اس کو بنایا جا رہا ہے, بالکل آیا, اور اتنا زیادہ آیا کہ جلسے جلوس نکالے گئے اور پولیٹیکل وکٹمائز. ہم نے اپوزیشن کے جو پارلیمانی لیڈرز ہیں ان سے رائے لی, اور ان میں پیپل پارٹی, اے این پی, مولانا لطف الرحمان صاحب, سب سے ہم نے لیا. تو انہوں نے کہا کہ جو ایس او پیز ہیں, اسٹینڈنگ آپریشن پروسیجر, اتنا بڑا ڈیسیشن جو کہ ایک بندہ کرتا ہے اریسٹ کا, وہ ایک بورڈ کے پاس جس طرح نیب کے پاس ہے, تو جو ہمارے 5 کمشنرز ہیں. اچھا ہوا کیا ہے, پہلے سرچ اینڈ اسکروٹنی کمیٹی سلیکٹ کی گئی, پھر انہوں نے 5 کمشنر سلیکٹ کیے, پھر کمشنرز نے ڈی جی کو سلیکٹ کیا. اچھا کمشنرز جو ہے وہ پارٹ اینڈ پارسل ہے, تو جو اختیار ڈی جی کا ہے وہ یہ ہوا کہ کمشنرز کے ساتھ جو کہ انڈیویجول سے 5 کمشنرز ایک ڈی جی کے پاس وہ اختیار ان کے درمیان شیئر کیا گیا. اور جب کمشنرز کا ویو پوائنٹ آپ کے سامنے آئے گا, میں جو میرے اندازے کے مطابق کل اس کے اوپر شاید وہ میڈیا کو بتا دے کہ کمشنرز کی طرف سے کیا ریکمنڈیشنز آئی. جب ایک طرف پولیٹیکل پریشر یہ آیا کہ جی وکٹمائزیشن ہے, اور دوسری طرف احتساب کمیشن کے کمشنرز کی طرف سے ریکمنڈیشنز آئی کہ کیا کیا مسائل ہے, اور وہ جو کمشنرز ہیں جو کہ ڈی جی کو نکال بھی سکتے ہیں اور ڈی جی کو اپوائنٹ بھی کر سکتے ہیں, وہ خود ہی بتا دیں گے کہ وہ کیا تھے. ہم نے یہ سوچا کہ اچھا انڈیپینڈنس اس کی اپنی جگہ, وہ کسی نے نہیں چیڑی, صرف یہ کیا کہ جو ڈی جی کے انڈیویجول کے اختیارات ہیں وہ کمشنرز کے ساتھ شیئر کیے گئے. ایک وقفہ لے لیں. بڑی مشکل صورتحال سے 2-4 ہیں, میں پرابلم سمجھ سکتا ہوں. سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کی قیادت بھی سٹے آرڈر پہ چل رہی ہے کرپشن ریفرنسز کے حوالے سے, ضرور سمجھ سکتے ہوں گے آپ. میرا خیال ہے کہ کوئی ایسا سٹے آرڈر نہیں ہے, میں آپ کو بتاتی ہوں. میں سٹے آرڈرز نیب کے چیئرمین قمر زمان چودھری کو راولپنڈی ریجن کے ہیڈ نے بتایا ہے کہ نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کے خلاف جو مقدمات ابھی تک بچے ہوئے ہیں وہ تمام تر اب پھر رک چکے ہیں, بیکاز دونوں بھائیوں نے فریش سٹے آرڈرز لے لیے. 80 اور 90 آپ سمجھ سکتے ہوں گے ان کا پرابلم آج کیا ہے. آج اس امام میں سبھی ننگے, اور جب شرف کے دور میں اگر کوئی مقدمات درج ہوئے, اگر آپ ان کی بات کر رہی ہیں پھر تو اللہ ہی حافظ ہے. لیکن آپ اس دور کی بات کریں کہ جس دور میں عدالتیں بھی آزاد ہیں, جس دور میں احتساب کمیشن بھی آزاد ہے, 21 جنوری 2016 میں اس ملک میں کوئی ڈکٹیٹر نہیں ہے انلیس آپ اپنے وزیر اعظم کو ڈکٹیٹر مان رہے ہیں. 21 جنوری 2016 کون سا ایسا نیا سکینڈل ہے جو ہمارے دور میں ہمارے, میں تو کہتا ہوں آپ چھوڑیں, آپ وزیر اعظم کو چھوڑیں, آپ ہمارے وزراء کا نام لیں. کس کے پاس ایسا میگا سکینڈل ہے؟ یہ جو انکوائریز جو ان کے وزراء کے خلاف ہو رہی ہیں, میں تو کہہ رہی ہوں سر, 90 انکوائریز, 43 انویسٹیگیشنز, 13 ریفرنسز,
ان کے منسٹرز اور ان کے بیوروکریٹس کے خلاف. یہ ان کی وہی والی بات ہوئی نا, اپنا سوال نہیں دوں گا. نہیں, میں بتا رہا ہوں اب ہمارے وزراء کا نام لیں, کس کے خلاف انکوائری ہو رہی ہے, اس کے بعد وزیر اعظم کی طرف آتے ہیں. کیوں اس کے بعد آتے ہیں؟ میں تو شروع ہی لیڈرشپ سے کرنا چاہ رہی ہوں. آپ بتائیں مجھے کون سا کیس ہے. میں آپ کو بتاتی ہوں, ایک وقفہ لے لیں سر. 21 جنوری 2016 قمر چودھری کو جو بتایا راولپنڈی ہیڈ نے کون سے کیسز کے اوپر سٹے آرڈرز مزید لے لیے گئے ہیں. 3 کرپشن ریفرنسز ہیں, 6 انکوائریز ہیں جو ابھی بھی پینڈنگ ہیں. ایک وقفے کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. اسٹے ود اس نیوز آئے. کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئے. سو چودھری صاحب, آپ سے بات ہو رہی تھی, 3 کرپشن ریفرنسز ہیں اور 6 انکوائریاں ہیں جو نیب کے ساتھ پینڈنگ ہیں راولپنڈی میں. اور یہ قمر زمان چودھری صاحب کو بتایا گیا ہے کہ 21 جنوری اسی سال کے دونوں شریف برادران نے فریش اسٹے آرڈر لاہور ہائی کورٹ سے لے لیے ہیں. سو اس کے اوپر کوئی کام نہیں ہو سکتا. ذہن میں رکھیے گا آپ کا یہ پوسٹ 2007 سے جب سے سپریم کورٹ نے نواز شریف صاحب کو اجازت بھی دی واپسی کی, اور اس کے اوپر اسٹے آرڈرز تب بھی آئے, چیف منسٹر کی وزارت اعلیٰ کے لیے بھی اسٹے آرڈر رہا, وہ رہے. تب سے لے کے مجھے لگ رہا ہے کہ اسٹے آرڈر ایک زبردست طریقہ ہے ہر حکومت میں بھی رہنے کا, اور جب تفتیش جب تک پوسٹ پون کرائی جا سکتی ہے. دیکھیں, گزارش ہے جی کہ اگر آپ ان کیسز کی تفصیلات دیتی ہیں تو یقیناً میں آپ کو یہ بتا سکتا کہ یہ کیسز کب درج ہوئے, کس دور میں درج ہوئے. میں نے اس سے پہلے بھی آپ کو یہ بات کی ہے کہ جو 80 اور 90 کے دور میں 80 اور 90 نہیں, I have to decide in the sense کہ وہ کیسز جو جلم شرف کے دور میں درج کیے گئے, وہ کیسز جو 80 اور 90 کے دہائی میں درج کیے گئے, ان کیسز کی جو آپ یہ کہیں کہ ورتھ ہے یا ان کیسز کی جو حیثیت ہے, وہ سب کو پتا ہے کہ کس طرح کس دور میں جن کیسز کی بنیاد پہ آپ سڑکوں پہ ان کے لیڈر زرداری صاحب کو گھسیٹنے کی بات کرتے تھے, وہ بھی کہتے ہیں وہ سیاسی بنیادوں پہ بنے تھے. جو سیاسی بنیادوں پہ کیسز بنتے ہیں ان کی حقیقت عدالتوں میں ثابت ہو جاتی ہے. آج اللہ تعالیٰ کے فضل سے عدالتیں بھی آزاد ہیں. ثابت نہیں ہوتی آج عدالت سے اگر کسی کو کوئی ریمیڈی ملتی ہے تو وہ آپ عدالتوں پہ اگر آپ وہ کہنا چاہتے ہیں کہ کیوں کوئی عدالت کسی کو ریمیڈی دے رہی ہے, کیوں کسی کو بری کر رہی ہے, کیوں کسی کے خلاف فیصلے ہو رہے ہیں, بری تو نہیں کر رہی. میں نے آپ سے کہا نا کہ ان کیسز کی اگر آپ مجھے تفصیلات بتاتی ہیں کہ یہ کون سے کیسز ہیں تو میں آپ کو سر مجھے جتنا پتا ہے میں آپ کو وہی بتا رہی ہوں نا. میں آپ کو چلو تفصیلات بھی منگوا دیتی ہوں. آپ اوپر سے پتا ہے نا, آپ کو ان کا بیک گراؤنڈ نہیں پتا. اگر اس طرح آپ ریفرنس دینا ہوتا ہے تو ان پہ اسٹڈی کر کے آیا کریں. دیٹس اے پرابلم سر. اگر آپ چاہتے ہیں تو ہم 1-on-1 شو کرتے ہیں, ان کے ساتھ بھی بالکل کریں, ریفرنس سے لے کے تو ٹیکنا ریفرنس سے لے کے ان کے ساتھ 1-on-1 الگ کرتے ہیں, آپ کے ساتھ الگ کرتے ہیں. کیسز کی مجھے آپ لسٹ دیں, میں آپ کو ساری تفصیلات بتاؤں گا. آپ نے اور میں نے ادھر عدالت تو نہیں لگا دی کہ میں پیش کروں گی استغاثہ دوں گی اور آپ جو ہے جج بیٹھ کے کہیں گے صحیح ہے غلط ہے. ان کا بیک گراؤنڈ کیا تھا, کس دور میں درج ہوئے ہیں, کون سے محرکات تھے, پھر میں آپ کو تفصیل بتاؤں گا. ضرور پوچھیں. میں پرویز خٹک صاحب کا ایک خط دکھانا چاہوں گی, آپ لوگ بھی پلیز دیکھیے ٹیلی ویژن اسکرین کے اوپر. یہ ANP کے دور حکومت میں پرویز خٹک صاحب جو اس وقت وزیر آبپاشی ہوا کرتے تھے, یہ خط جو ابھی آپ دیکھ رہے ہیں یہ پرویز خٹک صاحب نے سائن کیا, یہ سائن شدہ ہے ان کا, کہ جس میں وہ محمد ایاز نامی ایک شخص ہے وہ ان کو اپنا جاننے والا ظاہر کر رہے ہیں. خط میں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ کرومائٹ نمبر 2004-58 محمد ایاز کو مائننگ لیز پر کنورٹ کر دیا جائے یا پھر ٹرانسفر کر دیا جائے. 18 جون 2008 کی میٹنگ میں یہ کام کر دیا جائے. اب خط کے آخر میں پرویز خٹک صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ میں آپ کا اس فیور کا شکر گزار ہوں جو آپ یہ مجھے فیور ایکسٹینڈ کریں گے. ناظرین یاد رہے کہ جب یہ PTI کی حکومت آئی ہے تو یہی بتایا جا رہا ہے کہ کان جلال خٹک نامی ایک شخص ہیں جس کو یہ لیز دے دی گئی, جس کو یہ کانٹریکٹ پھر پورا دے دیا گیا, جو پرویز خٹک صاحب کے مانکی شریف کے رشتہ دار ہیں. ضیاء اللہ افریدی اور DG مائننگ کی گرفتاری بھی 2008 سے لے کر اب تک ہونے والی کرپشن پر ہوئی ہے. اور یہ لیٹر جو بھی آپ ٹی وی سکرینز کے اوپر ابھی دیکھ رہے ہیں, پھر آپ کو ابھی دکھاتے ہیں, یہ مانا جاتا ہے کہ اس چیز کا ثبوت ہے کہ انہوں نے اپنے لوگوں کو بھی ٹھیکے دیے ہیں, نوازا ہے پہلے بھی آج بھی. خاص کر 400 کرومائٹ کا ٹھیکہ جو ہے وہ پرویز خٹک صاحب نے اپنے لوگوں کو دیا. DG مائننگ نے یہ بات احتساب کمیشن کو لکھ کر بھی بتائی ہے, بھیجی تھی. شاید ان کا یہ بھی خدشہ تھا یہ اطلاع جو ہے وہ آگے کیبنٹ تک بھی پہنچی ہو. میں اس کے اوپر اگر آپ لوگ کچھ کامنٹ کرنا چاہیں, اگر آپ کے پاس بھی تفصیلات ہیں تو بتائیے, ورنہ پھر میں شاہ فرمان صاحب سے اس کا جواب دینا چاہوں. میں اس کے لیے کہنا چاہوں کہ دیکھیں مہر, بات یہ ہے کہ اصل ایکچولی کچھ کرنے میں اور ایک سٹیج سجا کے ایک پرسیپشنز کریٹ کرنے میں بڑا فرق ہوتا ہے. ان کی ایک عادت ہو گئی ہے کہ یہ پرسیپشنز کریٹ کرتے ہیں, ویژول جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ ایسے ڈسپلے کرتے ہیں اپنے سوشل میڈیا پہ, اور اس طرح سے کہ جیسے کوئی بہت بڑا کام کرنے جا رہے ہوتے ہیں. ریالٹی میں وہ بالکل کچھ بھی نہیں ہوتا. دیکھیں آپ کے پاس سب سے بڑا اگزامپل ہے جب شیر پاؤ صاحب کے انہوں نے کہا ہم نے
پہلی دفعہ وزیر نکال دیے. نکالے وزیر کون تھے؟ وہ شیرپاؤ گروپ کے وزیر نکالے تھے جن کا ان کی پارٹی سے کوئی تعلق بھی نہیں تھا. ان کو نکال کے پھر انہی کو واپس بھی رکھ لیا. دیٹس another story. اب ایک اور ابھی ایک آج کل ڈرامہ کرتے ہیں کہ ضیاء اللہ افریدی کو ہم نے پکڑا ہوا ہے. دیکھیں پہلے کون سی ایسی حکومت ہے جو اپنا وزیر خود پکڑ لیتی ہے. اب ضیاء اللہ افریدی صاحب آپ کو پتہ ہے جب سے گرفتار ہے وہ ریڈنگ ہاسپٹل جو ہمارا اس کا سب سے بہترین ہے اس کو ہم کہتے ہیں بولٹن بلاک VIP کمرے ہیں اس کے اندر, وہ جب سے گرفتار ہوئے وہ بیمار ہیں, وہ وہاں پہ رہ رہے ہیں اور وہاں پہ ان کے سب وزیر جو ہیں باقی جاتے ہیں وہاں پہ بیٹھتے ہیں, گپ شپ ہوتا ہے, کھانا پینا ہوتا ہے, سارا کچھ ہوتا ہے. یہ جو ہے نا لوگوں سے جھوٹ بولنا جو ہے ختم کر دیں, اگر یا کرنا ہے کام یا نہیں کرنا ہے. یہ جھوٹ موٹ کے ڈرامے کر کے اور یہ اس طرح کی سٹیج سجا کے اگر سب سمجھتے ہیں کہ آپ عوام کو بیوقوف بنا لیں گے, آئی تھنک اس طرح سے نہیں ہو سکتا. اور اب جب سیریس ہو جاتا ہے, دیکھیں ایٹ ٹائم جو میٹر ہوتا ہے جب سیریس ہونے لگتا ہے تو آپ کو ریئلائز ہوتا ہے کہ اس میں تو میں خود پھنس گیا ہوں. اب ان کے اپنے جب وزیر پھنسنے لگے تو اچانک ان کو اب خیال آیا کہ اب کریں کیا, تو آرڈیننس لے آئے. دیکھیں میں 2-3 سوال پوچھتا ہوں شاہ فرمان صاحب سے, 2-3 سوال پوچھتا ہوں شاہ صاحب سے. ایک سوال یہ ہے کہ آرمی پبلک اسکول کے جو بچے شہید ہو گئے ان کی والدین کہتے ہیں جوڈیشل کمیشن, وزیر اعلیٰ کیوں اس قانون سر پہلے مائننگ کے ایشو پہ ذرا رہیں جو یہ کرپشن اور ٹھیکوں کی بات ہو رہی ہے. میں اصل بات یہ ہے کہ ان کی گورنمنٹ کی بات میں کرتا ہوں نا. اصل بنیادی چیز وہاں آپ کو معلوم ہے امن و امان کا مسئلہ ہے. جی پہلے آج کرپشن ٹاپک ہے نا, جسٹ فار اے سیکنڈ اس کا جواب لے لوں پھر اس پہ بھی آتے ہیں. جسٹ فار اے سیکنڈ جی شاہ فرمان صاحب. دیکھیں میں اس کے اوپر میں چاہتا ہوں کہ بالکل ایک لا ایکسپرٹس کے طور پر ہم اس کی کریٹیکل انالیسس کریں کہ کہاں غلطی ہے کہاں نہیں ہے, کیا پرسیپشن ہے, لیکن ایشو کو ہم ویسے پولیٹیسائز کر جاتے ہیں. اب میں شروع ہو جاؤں کہ جی ایک پرسیپشن ہے, کہا جا رہا ہے کہ جی فلانے کے خلاف انکوائری ہے, کیا ثبوت ہے, وہ ان کے سر میں نے تو آپ کو سائن کب دکھایا پرویز خٹک کا جو وہ فیور مانگتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں, اب میں شروع ہو جاؤں کہ لوگوں کے ہار کے پیمنٹس ہوئے ہیں, فلور کے اوپر کہا گیا سر محل ہمارا نہیں ہے, ویسے اقتدار میں آکے پیسے جیب میں ڈالے گئے. اس وقت آپ کا دیکھیں آپ کے اوپر ہم تو روز ان سوالوں کو فیس کرتے ہیں نا. آپ کہتے ہیں کہ بھئی آپ جیسا صاف شفاف دنیا میں کوئی پیدا نہیں ہوا. آپ پھر ایکسپلین کریں کہ وائی آپ کو آرڈیننس کیوں لانا پڑا, آخر ریزن کیا ہے اتنی اجلت. دیکھیں آپ ہمارے لیے محترم ہے, جب آپ بول رہی تھی تو میں آپ کو سن رہا تھا آرام سے. اگر آپ کی عادت ہے تو آپ بولے پھر اب میں صرف آپ سے ایک سوال پوچھ رہی ہوں کہ آرڈیننس کی اجلت کا ریزن بتا دیں. دیکھیں میری بات سنیں, یا تو آپ کہہ دیں کہ آرڈیننس کوئی طریقہ نہیں ہے. اگر آرڈیننس ویلڈ ہے جمہوری حکومتوں میں, دیکھو اگر آرڈیننس ویلڈ ہے تو پھر آپ اس کو انویلڈ ڈکلیئر کر دیں, چیلنج کر دیں عدالت میں کہ یہ انویلڈ ہے, یہ طریقہ ہی نہیں ہے, یہ لیجسلیشن کا کوئی موڈ ہی نہیں ہے, یہ غلط بات ہے, یہ بالکل انویلڈ ڈکلیئر کر دیں. کیا بات آپ کر رہی ہیں؟ ایک طریقہ ہے, ایک لیجسلیشن کا ویلڈ طریقہ ہے, آرڈیننس ایکسیپٹیبل ہے, وہ پروویژن ہے کانسٹیٹیوشن کے اندر, تو آپ اس بات کے اوپر کیا کریں. PIA کے اوپر یہ لوگ آرڈیننس لاتے ہیں رات گئے نچکاری کے حوالے سے, وہ کیوں آپ کو دیکھو اس میں نچکاری کا ایک ٹینٹڈ بیک گراؤنڈ ہے کہ اگر کوئی چیز نچکاری کی طرف جاتی ہے, یہ نہیں ہو سکتا نا سر, وہ کرے تو خراب, آپ کریں تو صحیح. ہمیں نچکاری کے اوپر ہمیں یہ اعتراض ہے کہ اس سے پہلے آپ کے موقف سے جو ذرا ہٹے وہ غلط کر رہا ہے. آپ کے موقف کے اوپر اگر آپ نے کوئی کام کرنا ہے آپ صحیح کر رہے ہیں, آپ انسٹرومنٹ آف لا کو صحیح استعمال کر رہے ہیں, وہ انسٹرومنٹ آف لا کو غلط استعمال کر رہے ہیں. ہمیں وہ ڈر ہے کہ جو بڑے بڑے ادارے سو موٹوز اس کے ذریعے عدالتوں نے نچکاری سے بچائے ہیں, اور جن کے نچکاری ہوئے ہیں وہ دوستوں رشتہ داروں کو وہ ادارے ملے, ہمیں اس سے ڈر ہے. اس لیے ہم کانفلکٹ آف انٹرسٹ کا لا رہے ہیں بہت جلد خیبر پختونخوا کے اندر کہ آپ کی کسی بھی ایکٹ سے آپ کا دوست رشتہ دار مستفید نہیں ہو سکتا. تو نچکاری کے اوپر تو یہ بھی شک ہے کہ اس سے پہلے دیکھیں اب ہمارے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ. اچھا سر اگر آپ اجازت دیں سر ایک سیکنڈ, یہ سینیٹر صاحب بہت سے لوگوں کا ماننا ہے کہ اب یہ پولیٹیسائز جو ہو گیا ہے یہ قانون, اور ہو گیا ہے, ہر ایک کا یہ ماننا ہے, تو آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ اگلے انتخابات سے پہلے وچ ہنٹنگ کے لیے بھی استعمال ہوگا؟ دیکھیے یہ جو انہوں نے بنایا ہے, وقفہ لے لوں, سوری جی پروڈیوسر صاحبہ چیخ رہی ہے, پھر آپ کے پاس آتی ہوں. وقفے کے بعد سینیٹر حمداللہ سے اس کا بھی پوچھتے ہیں اگر ایسے خدشات ہیں, اور یہ سپریم کورٹ میں جو پیش کی گئی ساکھدار صاحب میاں نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب اور دیگر ایسے ان کے فنکشنریز کے خلاف کرپشن کی لسٹ, وہ ان کی یاد تازہ کر دیں گے کیونکہ مجھے لگتا ہے بھول رہے تھے تھوڑی دیر پہلے. آفٹر ویری شارٹ بریک.
वापस आने का शुक्रिया। अब बात सिंपल सी है, अब ये आज जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आज खैबर पख्तूनख्वा में कितना फ़र्क रह गया इनकी हुकूमत में एज़ कम्पेयर टू द सिंध गवर्नमेंट और द पंजाब गवर्नमेंट। फॉर इंस्टेंस सिंध गवर्नमेंट में जहन में रखिए जो इनका एहतसाब कमीशन है उसका अपना डायरेक्टर खादिम चन्ना करप्शन के चार्जेस के ऊपर पिछले साल अरेस्ट हो गए। ये भी जहन में रखिए उधर जो सर्विंग IG हैं अभी जमाली साहब, वो 13 से ज़ायद ऐसे फंड्स के अंदर गबन के अंदर उनका नाम मुलव्वस है, उनके ऊपर केसेस चल रहे हैं। फिर नैब ने आज इंकशाफ किया है कि 128 ऐसे अफसरान हैं सिंध के अंदर जिनके ऊपर आज जो है वो पूरी तफ्तीश और जो मवाद है वो इकट्ठा कर लिया गया है करप्शन के हवाले से। या तो इनसे कंपैरिजन कर लें या तो फिर पंजाब गवर्नमेंट से कर लें, जिधर हम देख रहे हैं कि 66% जो सीट्स हैं आपके एंटी करप्शन एस्टैब्लिशमेंट पंजाब की वो खाली पड़ी हुई हैं। 34% सीट जो डायरेक्टर्स की हैं वो भी खाली पड़ी हुई हैं। 66% इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स नहीं हैं। 3 पोस्टें जो है रीजनल डायरेक्टर्स की गुजरांवाला, भावरपुर और मुल्तान की, वो अल्हम्दुलिल्लाह उधर कोई नहीं है बिकॉज गुजरांवाला, भावरपुर और मुल्तान में करप्शन नहीं होती। दूसरा जो एक पोस्ट है डायरेक्टर टेक्निकल हेडक्वार्टर की वो भी खाली पड़ी हुई है। फिर 70 पोस्ट जो हैं 70 पोस्ट ऑफ डायरेक्टर डेप्यूटी डायरेक्टर्स, इसके अंदर से तकरीबन 40 पोस्ट जो हैं वो वेकेंट हैं। फिर 142 ऐसी सैंक्शन स्ट्रेंथ है असिस्टेंट डायरेक्टर्स की जिसके अंदर से 85 नशिस्तें खाली पड़ी हुई हैं। अगेन 46 सैंक्शन पोस्ट जो इंस्पेक्टर्स और 9 पोस्ट की इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स की, ये सब खाली पड़ी हुई हैं। करप्शन नहीं है पंजाब में। सर मैं तो आपसे ये जानना चाह रही हूँ कि इस रेस के अंदर कौन जीतेगा? देखिए मैं एक बात मुख्तसर तौर पे जो शाह फरमान साहब ने वक्फे में किया कि हाफिज़ साहब को तजर्बा हुकूमत में बार बार रहने का मान लिया। क्या मैं तजर्बा हुकूमत में बार बार रहने का, अगरचे हकीकत यह नहीं है, अलबत्ता करप्शन का तजर्बा हमें नहीं है नहीं है। अच्छा, वो पिछली हुकूमत में और करप्शन और करप्शन छुपाने का तरीक़ाकार और हिकमत अमली कानून के दायरे में लीगल इनलीगल का सारा लेके जैसे कि अभी उन्होंने 2014 के एक्ट में तरमीम की। सवाल ये है मेरे बुनियादी तौर पर, क्या सिंध में जो रेंजर्स के बारे में वज़ीर आला से इजाज़त, ब्यूरोक्रेसी के हवाले से CS से इजाज़त, चीफ सेक्रेटरी से इजाज़त, ये गलत था? तो फिर ये गलती ये क्यों दोहरा रहे हैं? अगर इनका सही है कि चीफ मिनिस्टर और CS से इजाज़त लेनी होगी, अगर पॉलिटिशियन था तो इजाज़त नहीं है, अगर ब्यूरोक्रेट था तो फिर CS से, अगर ये इजाज़त लेनी है तो फिर इंटीमेशन है, इजाजत है। इत्तलात भी क्यों दे रहे हैं सर? इंटीमेशन क्यों दे रहे हैं? क्या हो गया? जरूरी है देखिए नहीं वैसे देखो सर, बेसिकली इन एसेंस आप क्या कर रहे हैं? आप ब्यूरोक्रेट्स को एग्जीक्यूटिव के मजीद सबसर्विएंट कर रहे हैं, तफ्तीशी अमल को मुतासिर कर रहे हैं। अच्छा मैं बात करता हूं। आज शर्जील मेमन साहब क्यों बाहर बैठे हैं मुझे बताइए? मंजूर काका क्यों कनाडा में बैठा हुआ है सर? ये इंटीमेशन ही होती है, कुछ ऑन द रिकॉर्ड होती है, कुछ ऑफ द रिकॉर्ड होती है। अच्छा, तो अगर वो गलत था तो फिर ये कैसे सही हुआ? अगर ये सही है तो फिर पीपल्स पार्टी का वाला क्यों गलत है? डीजल परमिट्स के ऊपर बड़ा बोलते हैं। नहीं मैं इनको इससे बड़ी दलील और क्या है? आप मेरी बात सुनिए, एक मिनट आप मेरे एक मिनट आप बात सुनिए। दूसरी बात ये, इससे वाज़ेह सबूत और दलील क्या है कि DG नेब जनरल हामिद इस्तीफा दे रहा है। वो एक खत लिख रहा है चीफ मिनिस्टर को कि आप एहतसाब की, इमरान खान को भी लिख रहा है और ये भी लिखते हैं, उसमें लिखा हुआ है। इमरान खान साहब के लिए बहुत बड़ा टेस्ट है। मैं ये समझता हूँ जी बहुत बड़ा न सिर्फ टेस्ट है बल्कि इस टेस्ट में वो फेल हो चुके हैं। हो भी चुके हैं? बिल्कुल हो चुके हैं। देखिए मैंने उनकी तारीफ की है कि इस एक्ट के नफाज में उनकी नीयत साफ थी, लेकिन जब वहाँ बैठे हुए मिनिस्टर्स को और चीफ मिनिस्टर को ये नज़र आया कि इसमें तो अपनी गर्दनें आ रही हैं, तो उस वक्त उन्होंने इससे जान छुड़ाई। मैं आपको बताता हूँ, मैं मालम जब्बा गया, ज़ाहिर बहुत सैर व तफरी का एक बड़ा खूबसूरत वहाँ पे वो टूरिस्ट स्पॉट है। अब वहाँ पे जब ये डेवोल्यूशन हुई है 18वीं तरमीम के बाद, तो टूरिस्ट का महकमा भी उसकी भी डेवोल्यूशन हुई है। पाकिस्तान में वाहिद एक स्पॉट था जो आइस स्केटिंग के लिए इस्तेमाल होता है, 700 एकड़ से ज़ायद जगह है वो, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की थी। वो वज़ीर आला KPK ने अपने मनपसंद किसी रिश्तेदार को अलाट कर दिए। कर सकते हैं? मुझे आप बताएं, पता नहीं कितने साल लीज पे दे दी है। आपके भी इस्लामाबाद में आप एक मेयर लगाने जा रहे हैं ना, अगर आप मेरे पे बात कर रही है तो फिर मेरे पे बात करें ना। अगर ये बात हो रही है तो पहले इसको तो अड्डे बने लगाए ना। काम करते हैं मगर एक दूसरे को पहले इसको अड्डे बने लगा लेते हैं, उसके बाद मैं हाजिर हूं। अंसर अजीज कौन है? अंसर अजीज कौन है? अंसर अजीज यहाँ पे हमारे मुस्लिम लीग नून के यहाँ पे बड़े पुराने एक साथी हैं हमारे, और हमारे यहाँ पे इस्लामाबाद में मेयर के लिए वो हमने उनको उम्मीदवार नामजद किया है मखसूस सीट पे। अच्छा, उसमें कौन सी ऐसी बात है? अच्छा, उनके ऊपर कोई करप्शन के चार्ज है? उनके ऊपर कोई पर्चा हुआ है कभी? कभी नैब में मतलूब है, मफरूर हैं, इश्तिहारी हैं? अब कौन है? मतलब आप ऐसे कह रही हैं जैसे पता नहीं वो कोई गुजार बलोच के साथी रहे हैं।
4 घर बना के दिए हैं उन्होंने आपकी लीडरशिप के लिए, एक मरी के अंदर और दीगर और जगहों के ऊपर। उनकी इंशाल्लाह ताला हम तस्वीरें खींच के और ठेके निकाल के आप चलाएं, मैं आपको एक एक बात का जवाब दूंगा। मेरा मसला ये है कि क्या मतलब है कि अपने अजीजों को ही नवाजा जाता है? मेरा ये मतलब है कि हर बंदे का कोई बैकग्राउंड होता है, कोई कारोबार होता है, कोई सिलसिला होता है, उसके ऊपर अगर कोई एतराज है, इलीगल अगर कोई चीज है। अभी आप जिन मुकदमात की बात कर रही थी, आपने सवाल नहीं पूछा, आपने सवाल, उन्हें को लतीफा याद आ गया होगा, आपने सवाल नहीं पूछा। मैं आपको बताता हूँ, अभी आपने कहा मियां नवाज शरीफ पे केसेस हैं, वो आपके प्रोग्राम में ब्रेक में आए, 20 सेकंड रह गए, शो खत्म होने वाला है, जल्दी जल्दी। एक केस किरायवट की रोड क्यों बनी, ये रजिस्टर हुआ सन 2000 में, इससे बड़ा कोई मजाक है? किरायवट रोड क्यों बनी? 12 करोड़ का केस है। अच्छा, मैं भी आखिरी ये कमेंट अदालतों ने तय करना है, आप ना मैं जज हूं, आप आई डोंट केयर सर, मैं कहती हूं बस अदालतों तक तो पहुंचे। मैं भी आप मुझे कमेंट करने का जल्दी सर, शाह फरमान साहब बहुत कम टाइम रह गया। मैं सिर्फ ये मैं अब्दुल्ला साहब को सिर्फ ये याद दिलाना चाहता हूं कि आपके ऊपर कोई करप्शन के इल्जाम नहीं है। पता नहीं किस तरह आपके नौकरों, आपके पीएस, आपके गार्ड्स को सैकड़ों एकड़ जमीन अलाट की जाती है, हो जाती है, अचानक हो जाती है। बहुत बहुत शुक्रिया सर, वक्त खत्म हो गया। आपके पास है ना, कमीशन आपके पास है। बहुत बहुत शुक्रिया। कमीशन के दांत ही निकाल दिए उन्होंने, अब कमीशन में क्या रह गया है? बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे लगता है कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में पूरा गाना तो नहीं बता सकते, भारत का बना एक वर्ड भी है जो उसके अंदर सही नहीं लगता टीवी पे कहते हुए, मगर वो कुछ इस तरह से है कि मैं करूं तो डैश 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 कैरेक्टर ढीला है, तो यानी कि भाई आप करेंगे तो हम भी करेंगे, मगर हम उछालेंगे आपके केसेस को। यही असूल है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में। चेंज हो सकता है जब आप आगाह हो जाएं। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।